अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम से वाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। इमरान खान की गिरफ्तारी, लेवल प्लेइंग फील्ड की तैयारी जो है वो शुरू कर दी गई है। प्रोग्राम के पहले से मैं बात करेंगे, इमरान खान साहब गिरफ्तारी दे नहीं रहे। उनका कहना है, उनके वकला का कहना है कि 18 तारीख तक वो हिफाजती जमानत पे है, तो वो क्यों पुलिस के साथ जाए। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात होगी। उसके बाद सूबाई इंतखाबात में इदारों ने हाथ खड़े कर दिए हैं। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी से भी ज्यादा अहम खबर आज की ये है कि इलेक्शन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के वाजे हुक्म के बावजूद बज़ाहिर लगता है कि इदारों ने अपने हाथ खड़े कर दिए हैं कि वो इस इलेक्शन को मुमकिन नहीं बना सकते। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पे बात होगी। आखिर में किफायत शुआरी की मुहिम अनाउंस तो कर दी, लेकिन अमल दरामद करने में अभी तक दुश्वारी पेश आ रही है शहबाज शरीफ साहब को। जरा इसका एक जायजा लेंगे कि किफायत शुआरी की मुहिम आखिर पहुंची कहां तक। आगाज करते हैं आज लाहौर के अंदर हमने जो मनाजर पीटीआई के जो कारकुनान थे और पुलिस, जिसमें इस्लामाबाद पुलिस भी मौजूद थी, वो किस तरह आमने सामने हुए, क्या मनाजिर थे। मकसद ये था कि आज इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाए। पुलिस कहती है हमारे पास वारंट है, कारकुनान कहते हैं कि खान साहब के पास हम जाने देंगे नहीं, इमरान खान साहब कहते हैं कि उनके पास हिफाजती जमानत है। और इस पूरे चक्कर में आज इस्लामाबाद से लाहौर पहुंची पुलिस क्या करती रही और हमने लाहौर में क्या मनाजिर देखे। आज ये वारंट जारी हुए इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तोशा खाना फौजदारी मुकदमे में ये नाकाबिले जमानत वारंट थे और इसमें साफ साफ लिखा गया है कि उन्हें अरेस्ट किया जाए और 18 तारीख तक पेश किया जाए इस अदालत के सामने। इससे पहले जो मुतअद्दिद बार इमरान खान साहब को मौका दिया गया अदालत के सामने पेश होने का, उसकी क्विकली अगर हम आपको टाइमलाइन बताएं कि कब कब अदालत ने बुलाया और वो पेश नहीं हुए। 13 मार्च को सेशन अदालत में इमरान खान साहब जो है उस वक्त पेश नहीं हुए थे। 7 मार्च को दोबारा उनको बुलाया गया सेशन कोर्ट में, इमरान खान साहब पेश नहीं हुए। 21 फरवरी को फर्द जुर्म के लिए सेशन कोर्ट में वो पेश नहीं हुए। 21 नवंबर को इमरान खान को तोशा खाना फौजदारी कार्रवाई के आगाज पर भी बुलाया गया, मगर वो पेश नहीं हुए। लेकिन ये मामला इतना सीधा नहीं है, क्योंकि इसका एक तो कानूनी पहलू है। जाहिर सी बात है, इस मुल्क के अंदर सियासी क़यादत के ऊपर पहले भी पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस बनते रहे हैं और तोशा खाना का केस तो जाहिर है इसमें अब कोई शक व शुबा ही नहीं है, क्योंकि तोशा खाना के ऊपर जो बहुत सारे सवालात तो तमाम क़यादत के ऊपर है। कल जो खास तौर पे ये सारे इंकशाफात हुए उसके बाद तो इमरान खान साहब का केस उठा के जो पिक एंड चूज किया गया, डेफिनेटली इसमें एक पॉलिटिकल एंगल तो है। सो कानूनी लड़ाई अपनी जगह, सियासी लड़ाई अपनी जगह। सो कानूनी सवालात के जवाब इमरान खान साहब को देने होंगे, अदालत के सामने पेश भी होना होगा। कुछ इदारे हैं उनका भरम भी हमें कायम रखना होगा। सो अदालत जब बुलाती है इमरान खान साहब को एज ए लॉ अबाइडिंग सिटीजन, वहां जाना चाहिए है और इन प्रोसीजर का हिस्सा बनना चाहिए है, चाहे आप समझे कि ये ठीक है या नहीं है। माजी के अंदर पॉलिटिकल क़यादत जो है वो अदालतों के अंदर अपने केसेस लड़ती है। अब जो उसका दूसरा पहलू सियासी पहलू है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस इशू का एक पूरा एक कॉन्टेक्स्ट है और कॉन्टेक्स्ट ये है कि एक सियासी लेवल प्लेइंग फील्ड की बार बार बात हो रही है। पीएमएल की तरफ से बेतहाशा इस पे बयानात दिए गए हैं। मरियम बीबी कहती हैं जब तराजू का पलड़ा बराबर होगा तब इलेक्शंस होंगे। लेवल प्लेइंग फील्ड की आपको आज हम झलक दिखाते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, जहां पे एक तरफ मरियम बीबी अपने जलसे से खिताब कर रही थी और करना भी चाहिए, क्योंकि इलेक्शन मुहिम शुरू हो चुकी है और हर सियासी जमात को हक है कि वो अपना इस वक्त कैंपेनिंग चलाए। और दूसरी तरफ हमने देखा कि ये जमान पाक में इमरान खान साहब के घर के ऊपर शेलिंग हो रही थी। तो अगर हम ये मुतालबा माने कि लेवल प्लेइंग फील्ड का आगाज हो गया है, तो डेफिनेटली आज के विजुअल्स देखकर हम ये कह सकते हैं कि इसका हमने देखा आगाज हुआ। दूसरे जो मुझे वीडियो आज नजर में आई और मैंने कहा आपको वो जरूर दिखाऊं, लाहौर की सड़कों के ऊपर हमने आज जो देखा, जो शेलिंग देखी, एक हिजानी कैफियत थी, वहां पीएसएल भी हो रहा है, एक अनसर्टिनिटी है, शहरी जो है परेशान हो रहे हैं। लेकिन पंजाब की इंतजामिया आज क्या कर रही थी ये भी हम आपको दिखाना चाहते हैं कि वो पता नहीं किस इशू के ऊपर आ चुके। आज सकाफत का दिन था, एक दूसरे को पगड़ियां पहना रहे हैं। ये तमाम दिन इनकी मसरूफियात थी जी। जो सकाफत का आज पंजाब का दिन मनाया जा रहा था, वो जो फेस्टिवल्स थे उधर गए, ठीक है, जरूर जाना चाहिए। ये पगड़ियां पहना रहे हैं, साथ में उसी वक्त की शेलिंग हो रही है, बड़े ही बुरे ऑप्टिक्स हैं। लेकिन बाहर नाराज हो जाते हैं पंजाब की हुकूमत वाले हमसे कि हम पिक एंड चूज करके वीडियो दिखाते हैं। लेकिन अगर आपके शहर के अंदर ये हो रहा हो तो इस तरह के विजुअल्स कोई इतने आपकी मदद को आते नहीं है। सो सूरत हाल इस वक्त यह है कि लेवल प्लेइंग फील्ड की जो ख्वाहिश है पीएमएल की क्यादत की, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। दोबारा सुनवा देते हैं आपको। जीरो पे आना पड़ेगा। पहले जीरो पे कैसे आते? जो कुछ नवाज शरीफ को भुगतना पड़ा, जो कुछ नवाज शरीफ की जमात को भुगतना पड़ा, वो इसको भी भुगतना पड़ेगा। लेवल प्लेइंग फील्ड तो होगी। इमरान खान आपको मुल्क की सियासत में दूर दूर कहीं नजर नहीं आता, जेल की सलाखों में हमेशा के लिए पड़ा नजर आता है।
सो ये है लेवल प्लेइंग फील्ड की ख्वाहिश। तो जेल की सलाखों के पीछे देखने की एक आरजू तो है इस वक्त, जो भी हुकूमती इत्तेहाद है उसका। पीपल्स पार्टी जरा इतनी ज्यादा वोकल नहीं है। मरियम बीबी और उनकी जो बाकी पार्टी वाले लोग हैं वो तो बार बार इसका जिक्र करते रहे। 2 दफा कोशिश की गई इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने की, आज ये दूसरी अटेम्प्ट है। पहली अटेम्प्ट जो थी वो 5 मार्च को थी और उस दिन जानबूझकर ये टेलीविजन के ऊपर आकर खबर फैलाई गई कि आज के दिन इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हालांकि वो सिर्फ वारंट सर्व करने थे। आईजी इस्लामाबाद ने कहा कि इमरान खान को गिरफ्तार करेंगे और गिरफ्तार करके लेके ही जाएंगे। इस्लामाबाद पुलिस वहां पे पहुंची है और उनको तहरीरी तौर पे भी मुतला कर दिया है और वहां पे मौजूद है ताकि उनको गिरफ्तार करके पेश किया जा सके। उसमें अदालत के हुक्म में बहुत वाज़ेह है, क्लैरिटी से आपको बता रहा हूं, इसमें किसी किस्म का इबाहम नहीं है। उनको 7 तारीख को इस्लामाबाद पुलिस ने अदालत में गिरफ्तार करके पेश करना है ताकि उनकी हाजिरी यकीनी बनाई जा सके। टोटस को एग्जीक्यूट करने का भी कहा है और वहां पे मौजूद है और वो गिरफ्तार करके ही आएंगे। जाहिर सी बात है उस दिन जो वारंट सर्व होने थे उसमें कहीं दूर दूर तक गिरफ्तारी का इम्कान नहीं था, लेकिन फिर भी एक बड़ा ही क्रिएटिवली कंट्रोल्ड केओस फैलाने की कोशिश की। ऑलमोस्ट जैसे बेट किया जा रहा है कि हम इस तरह से यहां पे हिजान बर्पा करें ताकि कोई क्लैशेज हो। आज अलबत्ता सूरत हाल मुख्तलिफ है क्योंकि अदालत की तरफ से वारंट भी मौजूद है, अरेस्ट करने का हुक्म भी है, 18 तारीख को पेश करने की बात भी की जा रही। आज डीआईजी ऑपरेशन जब गए, जब दूसरी अटेम्प्ट की गई तो उन्होंने कहा कि हम आज गिरफ्तार करके ही जाएंगे। जो वारंट्स हैं उनकी तामील करवाने हैं और उन्हें अरेस्ट करना। सूरत हाल ये है जी कि इस पूरे सिचुएशन के अंदर जो पुलिस है वो क्या किरदार अदा कर रही है, ये इसके लिए मैं अपने अल्फाज नहीं कहीं से कहूंगी। एक ऐसा पुलिस एहलकार जो वहां ग्राउंड पे मौजूद था, उसके नजदीक इस वक्त उनको क्या लग रहा है कि उनका किरदार क्या है, उन्हीं की जबानी सुन लीजिए। सोनिया दराक है जी कि इस पूरे जो खेला जा रहा है उसमें क्या इनका किरदार है। वो कह रहे जी हम बंदर बन के रह गए, नॉट माई वर्ड्स, हिज वर्ड्स एग्जैक्टली। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज अभी मैं शो शुरू करने से पहले देख रही थी, नवाज शरीफ साहब की जो ट्वीट सामने आई है, बहुत ही आला। नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि गिरफ्तारी के खौफ से इमरान खान जो सर्कस लगाए बैठा है, उसकी जगह अगर रत्ती भर बहादुरी और गैरत रखने वाला शख्स होता तो शर्म से डूब मरता, बुज़दिली और बेगैरती का धब्बा लगवाने की बजाय सियासत छोड़ देता। अकबर ने सुना है अहले गैरत से यही, जीना जिल्लत से हो तो मरना अच्छा है। अब इस पे क्या कहा जाए, क्योंकि उनके अपने ही जमात के जो लोग हैं, उनके अपने ही सपोर्टर्स हैं, इस ट्वीट के नीचे उनसे तकाजा कर रहे हैं कि आप तो मुल्क पहले वापस आ जाइए। द आयरनी इज अपेरेंटली लॉस्ट ऑन हिम कि वो खुद इस वक्त मुल्क में अपनी ही हुकूमत होते हुए, अपने भाई के वजीर आजम होते हुए वापस नहीं आ सकते। बहरहाल जी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग भी है, इसमें लेवल प्लेइंग फील्ड की ख्वाहिश भी है, इसमें कानून के जो पासदारी का जिक्र भी है। सो बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ फवाद चौधरी साहब प्रोग्राम के पहले से में मौजूद होंगे। बहुत शुक्रिया फवाद साहब, आप हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी फवाद साहब, मैं खान साहब की इंटरव्यू सुन रही थी, उन्होंने कहा कि उनके पास 18 तारीख तक प्रोटेक्टिव बेल है। किस केस में प्रोटेक्टिव बेल है? बिकॉज ये वारंट तो बड़े वाजे हैं, ये कहते हैं कि अरेस्ट करें और 18 तक पेश करें, तो ये हिफाजती जमानत ये कहां से उनको लग रहा है उनके पास जमानत है? देखिए पहली बात तो ये कि मैं पहले शुरू करूंगा जो आपने अपना एक लंबा इंट्रो दिया है। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं है कि लीगली जो है वो इमरान खान ने यहीं पे पेश होना है और वो पेश नहीं हुए या ये नहीं हुआ, ये बिल्कुल गलत बात है। इमरान खान ने 8 तारीख को 4 अदालतों में पेश हुए। इस वक्त 82 केसेस हैं उनके ऊपर, जिनमें से 35 जो है वो क्रिमिनल केसेस हैं। पहली बात तो यह है कि ये ह्यूमनली ही पॉसिबल नहीं है कि आप हर केस में खुद पेश हों। इमरान खान 8 तारीख को पेशावर जो इस्लामाबाद गए, 4 अदालतों में पेश हुए, F8 कचहरी में पेश नहीं हुए। और क्यों पेश नहीं हुए? स्पेसिफिक थ्रेट हमारे पास मौजूद था जिसको वेरीफाई किया गया, और थ्रेट ये था कि F8 कचहरी में असैसिनेशन अटेम्प्ट होगी इमरान खान के ऊपर। जब हम हाई कोर्ट में पेश हुए, उसके बाद हम टेररिज्म कोर्ट में पेश हुए, तो वहां पे भी पेश होने में कोई प्रॉब्लम नहीं था। लेकिन इस स्पेसिफिक थ्रेट की वजह से हमने इस्लामाबाद कोर्ट को रिज्यू किया, लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, और वहां पे हमने उन्हें कहा कि जी इस जगह के ऊपर स्पेसिफिक थ्रेट है, आप 2 काम कर दें, या तो हमें ये कर दें कि ये जज साहब जो हमारी हाजिरी लगानी है, ये आके ये जो जुडिशियल कॉम्प्लेक्स है
یہاں پہ لگا لیں کیونکہ یہ فیئرلی سیف ہے، یا پھر ہمیں ویڈیو لنک کی آپ سہولت دے دیں۔ وہ کیس جو ہے وہ 15 تاریخ کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں فکس ہے۔ جو یہ جج صاحب کی انسسٹنس ہے کہ نہیں عمران خان ایف اے کچہری میں آئے، یہ انتہائی غیر قانونی ہے، اور اس کے اوپر کوئی، اور یہ اوپر سے یہ کیس بھی بالکل جیسے ابھی آپ نے توشہ خانہ کا ذکر کیا، توشہ خانہ کے کیس میں عمران خان کے وارنٹ جاری کرنا ایک صریحاً ایک مذاق ہے، اور یہ مذاق بند ہونا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم پولیس کو ہم اس لیے اریسٹ نہیں دے رہے۔ آج آپ نے رانا ثناء اللہ کی جو تقریر ہے وہ سنیں، اس نے کہا فتنہ خان سے ہم پاکستان کو پاک کر دیں گے۔ یہ کھلا کھلا قتل کی دھمکی کا تھریٹ ہے۔ ہم اب عمران خان کو قاتلوں کے حوالے نہیں کر سکتے۔ پہلے ہی رانا ثناء اللہ ان کے خلاف جو قاتلانہ حملے کی FIR ہے اس کا مرکزی ملزم ہے، اور اس لیے ہم پولیس کے سامنے سرنڈر نہیں کر رہے۔ ہم کہہ رہے ہیں پولیس آپریشن روکا جائے تاکہ عمران خان کورٹ کو سرنڈر کر سکے۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پولیس کو گرفتاری نہیں دیں گے، لیکن پھر اس کا مطلب ہے کہ جو کل صبح آپ کا کیس لگا ہوا ہے، کیا وہاں پہ عمران خان صاحب پھر پیش ہونے کا سوچ رہے ہیں، وہاں جا کے سرنڈر کریں گے؟ کیونکہ اس سے پہلے جب عدالت میں مختلف مواقع دیے گئے تو آپ سیکیورٹی ریزنز آپ کہہ رہے ہیں، لیکن آپ عدالت کے سامنے نہیں آئے، سو عدالت نے آپ کو وقت دیا، آپ نہیں پیش ہوئے، پھر یہ وارنٹ سامنے آئے، لیکن کل کیا آپ لوگ پیش ہونے کو تیار ہیں؟ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بات دوبارہ کہنا غلط ہے، پیش نہیں ہوئے جب آپ کہتی ہیں۔ ہم ایک دن میں 4 عدالتوں میں پیش ہوئے۔ اس پرٹیکولر کیس میں نہیں ہوئے نا فواد صاحب، میں پرٹیکولر کیس کی بات کر رہی ہوں نا۔ اس پرٹیکولر کیس میں اس لیے پیش نہیں ہوئے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ہی اس کے اوپر یہ پٹیشن فکس کی ہوئی ہے کہ کیا عمران خان کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہونے کی اجازت دی جائے یا نہ دی جائے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے جب یہ پٹیشن ایڈمٹ ہو چکی ہے، کورٹ کو وارنٹ جاری ہی نہیں کرنا چاہیے تھا، اور کل یہی پٹیشن جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے لگی ہوئی ہے، اور اس میں جو بھی وہ فیصلہ کریں گے اس پہ امپلیمنٹ کریں گے۔ ٹھیک ہے، تو یہ اب اصولی طور پہ طے کر لیا کہ عمران خان صاحب گرفتاری نہیں دیں گے۔ یہ کمیٹی بنائی ہے 6 لوگوں کی کہ ان کیس عمران خان صاحب گرفتار ہوتے ہیں تو پھر یہ پارٹی معاملات چلائیں گے، تو یہ کمیٹی کیوں پھر بنائی گئی ہے؟ اٹس مور فار مینجمنٹ آف پروٹیسٹ، جس طرح سے ہو رہے ہیں ان کو پرامن رکھنا بھی ضروری ہے، ان کو چیز رکھنا بھی ضروری ہے، تو اس کمیٹی جو پروٹیسٹ کے معاملات ہیں ان کو دیکھے گی۔ یہ وارنٹ کے حوالے سے فواد صاحب، کیا اس کو پہلے قانونی طور پہ آپ مینج بیٹر کر سکتے تھے؟ کیونکہ معلوم تھا کہ شاید گرفتاری کی نوبت آ جائے، اور حکومت تو یہ رستہ ڈھونڈ رہی تھی۔ کیا اس میں کوئی لیگل، جو آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے، جو لیگل اسٹریٹجی ہے، اس میں بھی کوئی جھول ہے کہ بھئی یہ آپ مینج نہیں کر پائے اور پھر ابھی گرفتاری کی وہ وارنٹ آ گئے تو گرفتار کرنا پڑے گا؟ نہیں، لیگل جھول کوئی نہیں ہے۔ یہ تھا کہ جب آج جج صاحب کے سامنے چلا گیا تھا، انہوں نے اس کو کل پہ رکھ لیا۔ حالانکہ ایسے معمولی معاملات کے اوپر عام طور پہ کورٹ ریلیف دے دیتی ہے، اور کبھی ہوتا نہیں ہے کہ آپ حاضری وارنٹ کے لیے جو ہے وہ کہیں کہ نہیں جی میں ابھی نہیں اس کو دیتا، اور کل پہ اس کو رکھ لیتے ہیں۔ یہ تھوڑا ایک ایشو ہے، اس طرح عام طور کے اوپر ہوتا نہیں ہے، بارہ دیکھتے ہیں۔ فواد صاحب، آپ کہتے ہیں کہ یہ فریولس کیسز ہیں، میں پہلے پروگرام کی ابتدائی میں کہہ چکی ہوں کہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز بنتے ہیں، اور اس کی بھی بالکل ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے جس وجہ سے توشہ خانہ کیس تیزی سے چلایا بھی جا رہا ہے۔ لیکن اس ملک کے اندر پہلے بھی غلط کیسز بنے اور جماعتوں نے ان کو فیس کیا۔ اس کی 2 مکھی لڑائی ہوتی ہے، ایک قانونی ہوتی ہے، ایک سیاسی ہوتی ہے۔ قانونی طور پہ جو بھی عدالتوں کا فریم ورک ہے اس کے تحت ان آرڈرز کو ابھی تک سیاسی قیادت مانا کرتی ہے، لیکن سیاسی طور پہ ساتھ ساتھ اپنا بیانیہ بھی بناتی ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سرنڈر پولیس کو نہیں کریں گے اور ہم عدالت کے سامنے کریں گے، لیکن ساتھ ساتھ آپ سیاسی طور پہ اس پہ بات بھی کر رہے ہیں۔ سو اس کا مطلب ہے کہ کل کو کوئی بھی کہے کہ چونکہ پولیس ہمیں اریسٹ کرنے آئی ہے، ہمارے پاس ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی گرفتاری نہیں دیں گے، تو پھر اس طرح کیسے آگے نظام چلے گا؟ ایک بڑی تنقید ہے اس اپروچ کے اوپر جو آپ کی۔ نہیں، بالکل، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پولیس پکڑ کے جو ہے وہ قتل ہی کر دے گی تو پھر آپ کیسے گرفتاری دے سکتے ہیں؟ ظاہر ہے کہ آپ گرفتاری جو ہے ویسے نہیں دے سکیں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو جو صورتحال ہے اس کو دیکھ کے فیصلے کرنے پڑیں گے، اور آپ اس کے مطابق جو ہے وہ چلتے ہیں۔ اس میں قانون کی تو میرا خیال ہے میں آپ کو سمجھا ہی نہیں سکا جو اس کا قانونی پہلو ہے، میں آپ کو دوبارہ سمجھا دیتا ہوں۔ اسلام آباد میں عمران خان گئے، اس وقت عمران خان کے اوپر 33 کیسز ہیں، اور اوور آل کرمنل کیسز ہیں، اوور آل 82 کیسز ہیں۔ اسلام آباد میں عمران خان 5 میں سے 4 کیسز میں اپیئر ہوئے،
एक केस जिसमें वो अपीयर नहीं हुए, वहाँ स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन थी असैसिनेशन अटेम्प्ट की। हमने कहा कि ये असैसिनेशन अटेम्प्ट वहाँ पे होगी और हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए कि जनाब ये जो 8 कचहरी है आपने देखी हुई होगी वहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करना नामुमकिन है। आप इसका हाजिरी या जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में ले लें, और जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में नहीं लेना चाहते तो वीडियो लिंक से ले लें। हिंदुस्तान में नरसिम्हा राव के लिए, राजीव गांधी के लिए उन्होंने एक कोर्ट मखसूस कर दी थी, क्योंकि उनके ऊपर जब इस केस में फवाद साहब वकील भी हैं, अदालत से एक वारंट है, वो पुलिस को मिलता है, पुलिस को वारंट को इम्प्लीमेंट कराना है, तो फिर वो क्या करे? वो वारंट को नजरअंदाज कर दे, क्योंकि जी एक जो पॉलिटिकल लीडरशिप है इन दिस केस, सर कल को कोई और सियासी जमात भी हो सकती है ना, मैं एक कॉन्सेप्चुअल सवाल कर रही हूं, तो वो पुलिस वाले उसको नजरअंदाज कर दे, क्योंकि वो लीडर समझते हैं कि अगर हमने गिरफ्तारी दी तो हमारी जान को खतरा है। तो ये बिल्कुल भी नहीं। फिर पुलिस क्या करे इस केस में? पुलिस ये करे कि पुलिस हाई कोर्ट के फैसले का इंतजार करे। जब एक दफा वारंट अपीयरेंस के लिए है और अपीयरेंस के लिए हाई कोर्ट में चले गए हैं और वो सुबह फिक्स है, कोई दुनिया में क्यामत नहीं आ गई। इस पे लिखा हुआ है फवाद साहब, यू आर हियर बाय डायरेक्टेड टू अरेस्ट द सेड अक्यूजेड एंड प्रोड्यूस हिम। ये लिखा हुआ है वारंट और डेट पर देखिए जी 18 तारीख को करना है, तो फिर पुलिस को एट सम पॉइंट ऑफ टाइम तो सर अरेस्ट करना ही होगा, क्योंकि इस पे वाज़ेह लिखा है। आज 14, आज ही चूंकि वारंट आया है। हाँ, तो पुलिस इतनी ज्यादा कीन बैठी हुई थी कि आज ही वारंट आया है, वो हाई कोर्ट के फैसले का भी इंतजार नहीं करना चाह रहे और वो 9 लश्कर लेके यहाँ पे चढ़ गए हैं। अब अगर कानून की आप बात करती हैं तो कानून तो ये था कि उन्हें वेट करना चाहिए कल लाहौर हाई कोर्ट के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले का। और फिर मैं आपको बताऊं, ये वारंट एग्जीक्यूट एड्रेस लिखा हुआ है बनी गाला का, जहां पे एड्रेस बनी गाला का लिखा हुआ है आप जमान पार्क में एग्जीक्यूट नहीं कर सकते। पुलिस जो है वो यहाँ पे एक लाओ लश्कर लेके और यहाँ पे कह रहे हैं कि जी इलेक्शनों के लिए तो हमारे पास कुछ वसाइल नहीं है, कुछ नहीं है। यहाँ हेलीकॉप्टर्स भी दे दिए हैं, यहाँ पे वाटर कैनन भी आ गई है, करोड़ों रुपए का इन्होंने पैसे भी आज लगा दिए हैं। और सियासी तौर पे फवाद साहब विजुअल्स भी है, वो कौन से विजुअल्स जो हैं आपका ख्याल है कि सियासी तौर पे जमातों को मदद करते हैं? वहां पे जहां पे क़ियादत जेल के अंदर जाती है, हथकड़ियां लगवा के वो बाहर आ जाते हैं, क्योंकि इस मुल्क के अंदर तो सबने बाहर आना ही होता है, एक सिंबॉलिक तरीके से एक जो भी उस वक्त हुकूमत में है उसने अपने मुखालिफ को डालना है जेल के अंदर। वो बेहतर है या ये कि एक सियासी लीडर वो अरेस्ट रेजिस्ट कर रहा है? इन दोनों में से विजुअली कौन सी बेहतर है जो सियासी तौर पर किसी जमात के बयानिए को फायदा पहुंचाती? मैं दोबारा आपको वापस लेके जाऊंगा जो मैंने पहले बात की। अनफॉर्चुनेटली मैं यहाँ पे भी आपको नहीं समझा सका। राना सनाउल्लाह ने स्पेसिफिकली ये बात कही है कि हमने इमरान खान से इस मुल्क को पाक करना है। राना सनाउल्लाह पहले भी एक असैसिनेशन अटेम्प्ट कर चुके हैं इमरान खान के ऊपर। अब अगर बाहर जाके अगर एक कैदी के तौर पे रहना हो, प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि इस पुलिस को सरेंडर करना इमरान खान की जिंदगी को खतरे में डालना है। इसलिए हम कह रहे हैं हम पुलिस को सरेंडर नहीं करेंगे, हम कोर्ट को सरेंडर करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। बहरहाल वो कह रहे हैं जी पुलिस पे सरेंडर नहीं करेंगे। इमरान खान साहब 4 केसेस में पेश होते हैं, जो 5वीं उनकी हियरिंग थी। वो कहते हैं वहां पे उन्हें सिक्योरिटी थ्रेट है, इसलिए हम वहां पर पेश नहीं होंगे। इस वक्त जो लाहौर के अंदर हम मनाजिर देख रहे हैं, पुलिस वहां मौजूद है, तमाम नफरी को वहां बुला लिया गया है, इंटरनेट की सर्विसेज बंद की गई हैं। जो गुमान है वो ये कि रात के किसी वक्त ऑपरेशन करने की कोशिश की जाएगी। बहरहाल पीटीआई समझती है कि चूंकि इमरान खान साहब की जिंदगी को थ्रेट इतना ज्यादा है तो वो किसी सूरत भी गिरफ्तारी नहीं देंगे। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे। इलेक्शन का जो ऐलान है बजाय लगता है कि उसकी डेट आने के बावजूद भी अभी बहुत सारी रुकावटें मौजूद हैं। इस पे बात करेंगे ब्रेक के बाद हमारे साथ। वेलकम बैक। गुफ्तगू हमने करनी है इलेक्शन के जो होने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का वाज़ेह हुक्म है, उसके बावजूद आज इंतजामिया ने और हुकूमती इदारों ने हाथ खड़े कर दिए कि भाई इलेक्शन के लिए वो ना नफरी दे सकते हैं ना कोई इंतजामी सपोर्ट दे सकते हैं। क्या ये पूरा सिचुएशन का मतलब ये है कि अब एक तौहीन अदालत का रेफरेंस मूव किया जाएगा, पिटीशन ले जाई जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से? इस पे भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जो आज इमरान खान साहब की गिरफ्तारी की कोशिश की जा रही है, अभी भी जमान पार्क के अंदर पुलिस भी मौजूद है, इमरान खान साहब के सपोर्टर्स भी मौजूद है। पुलिस कहती है कि वो हर हाल में उन्हें गिरफ्तार करके लेकर जाएंगे। फवाद चौधरी साहब प्रोग्राम के पहले से हमारे साथ थे, उनका कहना था कि हरगिज हम गिरफ्तारी नहीं देंगे उस पुलिस को जिसका सरबराह राना सनाउल्लाह होगा। अब इस वक्त एक बड़ी ही पेचीदा सूरत हाल है। हम बात करेंगे चौधरी एतजाज अहसन साहब, माहिर कानून, जमान पार्क में जो उनके नेबर भी हैं।
اس وقت صورتحال یہ اعتزاز صاحب کہ ایک وارنٹ ہے، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کریں آپ گرفتار اور کورٹ کے سامنے پیش کریں، لیکن 18 تاریخ کو، آج ہے 14 تاریخ، آج یہ وارنٹ جاری ہوتا ہے، پولیس پہنچ جاتی ہے زمان پاک کہ عمران خان صاحب کو گرفتار کرنا ہے. پی ٹی آئی کہتی ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب چونکہ اتنی واضح دھمکیاں لگا چکے ہیں تو ہم اس پولیس کو گرفتاری نہیں دیں گے، ہم کل صبح جائیں گے عدالت کے سامنے، سرنڈر کرنا ہوا تو وہاں پہ کریں گے، جا کے اپنا کیس وہاں پہ لڑیں گے. قانونی طور پہ سر کہاں کھڑا ہے سارا معاملہ؟ یہ میں ایک چیز پہلے کر دوں، ایک جملے میں کہ میرا کوئی ٹویٹر اور فیس بک اکاؤنٹ نہیں ہے، اور اس میں وہ سب فیک اینڈ فالس ہیں جو میرے نام سے منسوخ کیے جاتے ہیں. دوسری چیز میں عرض کر دوں کہ میں اپنے پیپلز پارٹی کے ساتھیوں اور دوستوں کے ساتھ مخاطب آپ کے ذریعے یہ ہونا چاہتا ہوں، جو بہت ان میں سے چند ہیں جو بڑے پریشان ہو جاتے ہیں کہ جی عمران خان کی حمایت آپ کیوں کرتے ہیں. بھائی مجھے یہ بتاؤ، کیا پیپلز پارٹی یہ برداشت کر سکتی ہے کہ ایک سینئر سیاستدان ہو، پاکستان میں کا وزیر اعظم رہ چکا ہو، قطع نظر میرا وہ نیبر ہے کہ نہیں ہے، ہمسایہ ہے کہ نہیں ہے، دوست ہے کہ نہیں ہے، اس کو چھوڑے، کیا ہم یہ برداشت کر سکتے ہیں؟ یہ ہم سیاستدان ہیں کہ ایک سیاستدان کو اگر آپ پولیس نے گرفتار کرنا ہے، اب تو حیرت ہے کہ پولیس گرفتار ایک وارنٹ جو ایک میجسٹریٹ نے جاری کیا ہے، اس پہ ساری پولیس، وہ کوئٹہ والی وہ میجسٹریٹ کی جو تھی کا جو وارنٹ تھا، اس پہ وہ کوئٹہ کی پولیس نے 1300 کی نفری مانگی تھی اس کو عمران کو گرفتار کرنے کے. آج یہ کہہ رہے ہیں کہ ساری لاہور کی پولیس بلائی ہوئی ہے. یہ ٹیلی ویژن پہ سر اسلام آباد سے بھی آئی ہے پولیس، بائی دا وے اسلام آباد سے بھی آئی ہے، لاہور سے بھی ہے. ہاں، تو اب یہ دو اضلاع کی پولیس ایک آدمی، ایک سیاستدان کو گرفتار کرنے، پھر اس کے گھر میں ٹیئر گیس پھینکی جا رہی ہے جس میں اس کو اسموک آؤٹ کرنا ہے. یہ کوئی ٹیررسٹ ہے؟ یہ کوئی دہشت گرد ہے؟ دہشت گرد تو آپ سے پکڑے نہیں جاتے. اب عمران خان کا میں اس کو جنرکلی سمجھتا ہوں ایک سیاستدان، میری کوئی دوستی نہیں پایا. ہر پیپلز پارٹی والا اپنے دل میں جھانک کے دیکھے کہ کیا ہماری گورنمنٹ نے، ہم نے کبھی ایسے کیا تھا یا سوچا تھا بی بی شہید نے یا آصف علی زرداری نے؟ ہم تو اس بات پہ ہمیں فخر تھا کہ ہماری حکومتوں میں بی بی کی شہید کی حکومت ہو یا آصف علی زرداری کی حکومت ہو، کوئی ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی گورنمنٹ کو شکایت نہیں آئی تھی گورنمنٹ کے بارے میں. اور اب آپ اتنا اوور ری ایکٹ کر رہے ہیں. یہ قانون میں آپ بتاؤں، اگر اوور ری ایکٹ کرے نا وہ غیر قانونی ہو جاتا ہے. یہ کہنا کہ یہ لیگل ہے میرے پاس وارنٹ آف اریسٹ ہے، آپ ایک بندے کو وارنٹ آف اریسٹ کے بہانے اس کے بازو توڑتے ہوئے، اس کو رسک میں لگاتے ہوئے اس کو اور یہ کون سی، کیوں نہ عمران خان کو فکر ہو کہ یہ پولیس مروانا چاہ رہی، کیوں نہ ہو. آپ دیکھیں جب عمران خان پہ حملہ ہوتا ہے وہ جو وزیر آباد، آدھے گھنٹے کے اندر پولیس وہ پیش کر دیتی ہے ملزم جو طوطے کی طرح بول رہا ہے، وہ پیش کر دیتی ہے میڈیا کے سامنے. میں نے اسی وقت کا مجھے بیپر لیا کسی ٹیلی فون چینل نے، میں نے اسی وقت کا یہ تو طوطے کی طرح بول رہا ہے. اس کا اگر آپ وہ پہلا بیان دیکھیں، وہ ایک دفعہ ایک بیان دیتا ہے، دوسری دفعہ جب اس کو دہراتا ہے تو ہو بہو وہی الفاظ. ٹھیک بات ہے، اس میں بڑے گیپس اور بڑے جھول تھے. لیکن اعتزاز صاحب پھر ذرا قانونی طور پہ بتا دیجئے، یہ وارنٹ موجود ہے، 18 تک ان کو عدالت کے سامنے پیش کرنا ہے، اس کو پولیس امپلیمنٹ کروا سکتی ہے؟ یہ جس طرح سے کروایا جا رہا ہے قانونی طور پہ کیا اس کی کیا اس وقت حیثیت ہے اس وارنٹ کی؟ اور چونکہ اگر اگلا بندہ کہ میں نے گرفتاری نہیں دینی تو پھر کیا ہوگا اس کے نتیجے میں؟ نہیں، اس پہ پولیس کا جو سچویشن ہے جو بنی ہوئی ہے، یہ پولیس کو آنا چاہیے، آ جائے 30-40 بندے آ جائیں. یہ تو نہیں کہ 1000 کی نفری لگی ہو، 20-30 آئے، ان کو نہیں وہ ایکسیکیوٹ کرا سکتے، وارنٹ سرو نہیں کرا سکتے کسی وجہ سے، وہ انکاری. اکثر
یہ جو روزگار جاتے ہیں نا کسی جماعت کسی فریق کو، کسی پارٹی کو، کسی شخص کو، تو اکثر لکھا ہوتا ہے فلاں یہ وارنٹ یا سمن وصول کرنے سے انکاری ہے. اب وہ انکاری کون ہوتا ہے؟ وہ انکار کرتا ہے. اب انکار کرنا اور اس کے ٹھوس وجوہات ہیں. یہ کہہ رہا ہے عمران کہہ رہا ہے میرے قاتلوں کے حوالے آپ کر رہے ہو، یہ تو مجھے قتل کریں گے. یہ پولیس اس کا وہ جو منبع ہے رانا ثناء اللہ، ہی ہیز میڈ نو شیم آف اٹ کہ عمران خان کو ہم نے وائپ آؤٹ کرنا ہے، اس کو فتنے کو جڑ سے اکھاڑ پر پہنچانا بات کرنا ہے. یہ لفظ استعمال کیا، یہ بہت ہی ایک کویسچنیبل لفظ ہے. رانا ثناء کو بھی اپنے الفاظ کا چناؤ دیکھنا ہوگا. وہ ایک منسٹر کی پوزیشن پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کوئی اپنے ڈیرے سے مخاطب نہیں ہو رہے، اور میرا خیال ہے جو ان کی زبان ہے اس سے بھی بہت زیادہ لہجوں کے اندر سختی آتی ہے. ایک حکومت کے نمائندے کی ایک علیحدہ زبان ہونی چاہیے. ایک بات میں اور کر دوں، یہ جو پولیس افسر ہے، یہ جو سینئر پولیس افسر لیڈ کر رہے ہیں اٹیک اور اسموک آؤٹ کر رہے ہیں ٹیررسٹ کو، دس از اسموکنگ آؤٹ. تو اس کے گھر میں وہ ٹیئر گیس شیل مار رہے ہیں، میرے گھر میں بھی وہ ان کا دھواں آ رہا ہے، چوکنگ ہے وہ. اب یہ مار رہے ہیں، یہ پولیس افسر والے جو ذمہ دار ہے. یہ قاتل یہ متوقع قاتل ہو سکتے ہیں، متوقع قاتل. ان سے توقع کی جا سکتی ہے. جس طرح یہ پکڑ رہے ہیں اس کو جھپٹ رہے ہیں، اور پیچھے جو آواز للکار رہی ہے مریم نواز شریف، یہ سب ایک چیز کو پوائنٹ کریں. وہ بھی کہتی ہے کہ جب تک یہ اس کو ختم نہیں کیا جاتا الیکشن بھی نہیں ہوتا. لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں نا وہ، آج لیول پلینگ کی بات ہو رہی ہے. ارتضیٰ صاحب تھوڑا سا مجھے آگے بڑھنا ہے کیونکہ ایک اور ڈیولپمنٹ میرے نزدیک آج کی زیادہ بڑی خبر یہ ہے جس پہ اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک ڈیفلیکشن بھی ایک کریٹ کی جا رہی ہے آج یہ مناظر لاہور میں دکھا کر جو اصل خبر سے، تاکہ توجہ ہٹے. اصل خبر سر یہ ہے کہ اداروں نے الیکشن میں معاونت سے معذرت کر لی. ہم کوئکلی بتائیں اپنے دیکھنے والوں کو، سیکرٹری دفاع کا آج موقف ہے. ان کا کہنا ہے کہ ملکی حالات کی وجہ سے پاک فوج الیکشن ڈیوٹی کے لیے اس وقت دستیاب نہیں ہے. ملک کی موجودہ معاشی صورتحال کا اثر فوج پر بھی پڑا ہے، اور الیکشن ڈیوٹی کی صورت میں فوج صرف QRF موڈ میں دستیاب ہوگی اور سٹیٹک موڈ میں ڈیوٹی سر انجام دینا ممکن نہیں ہوگا. IG پنجاب کا موقف بھی آج سامنے آیا ہے جو مشاورتی اجلاس ہوا تھا اس میں. وہ کہتے ہیں پنجاب پولیس اس وقت مردم شماری کرنے والوں کو سیکیورٹی فراہم کر رہی ہے. میں سمجھ گیا آپ کی بات. آپ کے پاس وقت تھوڑا، مجھے ذرا گزارش کر لیتے. میں سمجھ گیا سر. چیف سیکرٹری پنجاب بھی یہی کہہ رہے ہیں ہمارے پاس ٹیچرز نہیں ہیں. میں سمجھ گیا جی تھوڑے. اب آپ بات سنیں نا، پھر وہ ٹائم آپ کا کم ہو جاتا ہے. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، میں نے پرسوں یہ بیان دیا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان ہم وکلا کی ریڈ لائن، اور ہم اس کو ہر طرح ڈیفینڈ کریں. اور میں آج یہ بتانا چاہ رہا ہوں، چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے لیے آج یہ is the Munir moment. He can either be remembered for the lifetime, his lifetime, and for 20 generations from now as another Chief Justice Munir, جو کہ 1954 کا جو اس نے فیصلہ دیا تھا تمیز الدین خان کے. اور he can get his order implemented. میں آپ کو ایک چیز بتا دوں، جو کوئی بھی، یہ میں پہلے بھی کہہ چکا، جو کوئی بھی وہ کسی ادارے کا ہیڈ ہو، پولیس کا IG ہو، ایڈمنسٹریشن کا چیف سیکرٹری ہو، فوج کا آرمی چیف ہو، وہ کسی ایگزیکٹو ادارے کا وہ ہیڈ ہو، اس پہ ذمہ ہے کہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا ہے اس پہ وہ عمل درآمد کرے. وہ انکار نہیں کر سکتا کہ جی میں پیسے نہیں دے سکتا، فائنانس منسٹر کیا پیسہ نہیں دے سکتا. 18 کھرب یعنی 18,000 بلین آپ سال میں خرچ کرتے ہیں، اور بجٹ ہے آپ کا وفاق کا، اور وفاق اور صوبوں کا 18,000 ارب. اس میں سے 30 ارب نہیں نکال سکتا حساب کا. کیسی بات کرتے ہیں؟ آج اس کو کہو کہ نواز شریف نے کہا ہے کہ پل بناؤ ادھر سے ادھر اور اس میں الیکشن میں ہمیں فائدہ ہوگا، وہ بنا دے گا. 30 ارب مانگ رہے ہیں صرف.
کہاں کیسے وہ کہہ سکتا نہیں ہے؟ دوسرا جو کہتا میں نفری نہیں دے سکتا ہوں، کیسے نہیں دے سکتے ہو؟ سپریم اگر عمر بندیال یہ آرام سے دھیمے انداز سے بلائے اور کہہ جی آپ آئیے اور آ کے بتائیے کس طرح آپ یہ نہیں کریں گے، یہ ہمارا آرڈر ہے، یہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، اس پہ عمل درآمد ہوگا. Now this is the test of the judiciary. ہم بھی کھڑے ہوں، ہم پیچھے کھڑے ہوں گے جج. اعتزاز صاحب ابھی جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ اس پہ عمل درآمد ہوگا، اس پہ ذرا سچویشن تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ ہے. تاریخیں دے چکے ہیں کے پی کے گورنر بھی الیکشن کمیشن سے مشاورت کے بعد، اور پنجاب کے معاملے میں صدر بھی الیکشن کمیشن سے مشاورت، تو تاریخیں موجود ہیں. سو الیکشن کمیشن آف پاکستان فار ایگزامپل اگر ان کو طلب کیا جاتا ہے کہتے ہیں جی ہم نے اپنی ذمہ داری دیکھ کر دی، ہم نے یہ الیکشن کی تاریخیں دینی تھی وہ کر دی، اب آگے سے اس کو امپلیمنٹ کون کرائے گا سر جب ادارے ہاتھ کھڑے کر دیں؟ مریا بات تو سنو، ایک اور چیز دیکھو جو دیکھنے والی چیز ہے. آپ نے یہ سوچا ہے کہ جب یہ تاریخیں دے دی، تاریخیں گزر گئیں اور الیکشن نہ ہوا تو کون انتظام چلائے گا پنجاب کا اور خیبر پختونخوا کا؟ کون حکمران ہوگا؟ میں جا کے چیف منسٹر کی جگہ بیٹھوں گا، آپ چیف منسٹر کی جگہ بیٹھیں گے، کوئی تیسری طاقت آ کے چیف منسٹر کی جگہ بیٹھے گی. دیر ول بی اے ویکیوم. یہ نگران حکمران نہیں چل سکتے بیانڈ اے سرٹن ڈے. 91st ڈے اینڈ دے آر انلیگل، دے آر یوزرپر. آرٹیکل 6 لگے گا ان پہ اگر یہ بیٹھیں گے. اور یہ عمر عطا بندیال چیف جسٹس کے ہاتھ میں ہے. اینڈ دس از منیر مومن. He either becomes the Munir or is counted as Umar Ata Bandial the first. اور یہ تاریخ میں جائے گی بات. اور یہ دیکھو اگر پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں ویکیوم ہوگی، کون دستخط کرے گا کہ نیا پل بننا ہے یا تنخواہیں دینی ہے یا کوئی نیا بل آنا ہے؟ وہ یہ نگران نہیں کر سکتے. نگران تو بہروپی ہوں گے. اینڈ آئی ایم شیور، مجھے محسن نقوی کا نہیں پتا، وہ مجھے اس سے پہلے بہت امیدیں تھی، پر جس طرح اس نے ایکشن لیے ہیں وہ بڑا ڈس اپوائنٹنگ ہے. آئی ایم شیور کہ جو خیبر پختونخوا کا ایکٹنگ چیف منسٹر ہے اعظم خان، ہی ول واک آؤٹ، ہی وon't sit on the chair on the one day more. Even for one day. So ایک اور سیاسی بحران بھی اس کے سر پہ کھڑا ہوا ہے. اس کے بعد اس کو جب ہم سالو کریں گے. بہت شکریہ. اعتزاز احسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آتے جاتے آپ کو ہم یہ ٹویٹس پڑھانا چاہتے ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے زلمے خلیل زاد نے ایک ٹویٹ کی ہے. سیریز آف ٹویٹس ہیں، اور چونکہ زلمے خلیل زاد کا ایک اس پورے خطے کے اندر ماضی میں ایک ایکٹیو رول رہا ہے، اس ملک کے اندر جو فیصلہ ساز ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو گلوبل اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے ساتھ ان کا ایک بڑا ہی کردار رہا ہے. سو اس کانٹیکسٹ میں ایک ٹویٹس جو ہے ان کا کچھ وزن ہے. زلمے خلیل زاد کہتے ہیں کہ پاکستان فیسز اے ٹرپل کرائسس: پولیٹیکل، اکنامک اینڈ سیکورٹی. Despite great potential, it is underperforming and falling far behind its arch rival India. It is time for serious soul searching, bold thinking and strategizing. Here are my thoughts. The sequential cannibalization of its leaders through jailing, execution, assassination is the wrong path. Arresting Imran Khan will only deepen the crisis. I urge 2 steps. 1. Set a date for national elections in early June to avert a meltdown. 2. Use this time for the main political parties to confront what has gone wrong and propose a specific plan to rescue and put the country on a path to stability, security and prosperity. Whichever party wins the election will have a mandate from the people on what must be done. سب کو معلوم ہے کہ کیا کرنا ہے. پاکستان کے اندر بچے کو معلوم ہے. ہر ادارے کو یہ معلوم ہے کہ اس پولیٹیکل کرائسس سے اگر نکلنا ہے تو اس کا پہلا قدم کیا ہوگا. دنیا کو بار بیٹھے معلوم ہے کہ یہ جو گرفتاریاں ہیں، پولیٹیکل وکٹمائزیشن اور الیکشن کو ڈیلے کرنا غلط ہوگا، لیکن اس کے باوجود ہم جان بوجھ کے اپنے ملک کو اس پولیٹیکل اور اس اکنامک کرائسس میں دھکیلے چلے جا رہے ہیں. پتہ نہیں اس سارے جو گند ہم بکھیریں گے اس کو سمیٹے گا کون اور کیسے. بریک پہ جائیں گے. جب واپس آئیں گے کفایت شعاری کی مہم اناؤنس ضرور ہو جاتی ہے، لیکن وہ صرف اس وقت ایک آپٹکس کے لیے ہوتی ہے، فوٹو آپس ہوتا ہے. اس کے بعد اس پہ کتنی امپلیمنٹیشن ہوتی ہے آپ کو بتائیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक जी। किफायत शारी के दावे तो किए जा रहे हैं, लेकिन उन पे इम्प्लीमेंटेशन एक इतना मुश्किल काम है कि अभी तक जो गाड़ियों में वापस लेने की बात की गई थी वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की जानिब से, उस तक पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाई है। 22 फरवरी 2023 को कहा गया कि काबीना के जेर इस्तेमाल जो लग्जरी गाड़ियां हैं उनको वापस ले लिया जाएगा, ताकि हम भी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर्स करें कि जी हम पैसे बचा रहे हैं, हम कुर्बानियां दे रहे हैं। ये क्या कहा था वजीर आजम साहब ने, जरा सुनिए। इस हुकूमत के तमाम वफाकी वज़रा, मुशीर, वज़ाए मुमलिकत, मावरिन खुसूसी ने रजा कराना तौर पर तनख्वाहें और मुराद न लेने का फैसला किया है। काबीना अरकान के इस वक्त जेर इस्तेमाल तमाम लग्जरी गाड़ियां वापस ली जा रही हैं। सो अनाउंस तो कर दिया गया, लेकिन हकीकत क्या है इसके बिल्कुल बरक्स है। वो ये है कि अभी तक इस फैसले को इम्प्लीमेंट करने में दुश्वारी हो रही है। सो फोटो आपसे अलहदा होते हैं, असल में होता क्या है जरा हम आपको बताते हैं कि काबीना डिवीजन को लग्जरी गाड़ियां 2 से 3 दिन में वापस करने की हिदायत तो की गई, और इस हवाले से एक मॉनिटरिंग कमेटी का भी इजलास हुआ जो कि फाइनेंस डिवीजन के अंदर हुआ। इसहाक डार साहब ने उसकी सदारत की। किफायत शुमारी के इकदाम पे जो अमल दरामद करना है उसकी निगरानी की बातचीत हुई, उसमें सीनियर अफसरान शरीक थे। गाड़ियों की अदम वापसी पर तहफ्फुजात का इजहार किया गया। जी ये है असल खबर के अभी तक जो गाड़ियां हैं उन सब लोगों ने रखी। अब गाड़ी एक छोटी चीज है, लेकिन ये सिर्फ माइंड सेट की हम बात बता रहे हैं आपको कि वैसे आपको कहा जाएगा कि हम तनख्वाहें नहीं लेते, हम ये तमाम रात वापस कर रहे हैं, लेकिन एक गाड़ी वापस करने में कितने इजलास होते हैं, कितनी उस पर गौर खौस होते हैं, कितनी मॉनिटरिंग कमेटी बनानी पड़ती है। काबीना डिवीजन को फैसले पर सख्ती से अमल दरामद की हिदायत भी कर दी गई कि जी हमने अनाउंस तो कर दिया है, हमने तो कहा कि वापस कर दें, लेकिन अभी तक हुआ नहीं, तो एटलीस्ट इस हमारे कहने की भरम रख लीजिएगा और ये गाड़ियां वापस करने की बात शुरू कर दें। सिक्योरिटी गाड़ियों के इस्तेमाल से दस्तबरदारी पर भी गौर किया गया और इस फैसले को नाफिज करने का फैसला किया गया है। तो एक दफा अनाउंसमेंट होगी, फिर उस फैसले के ऊपर कमेटियां बनेगी, फिर उसको नाफिज करने का दोबारा फैसला होगा, लेकिन अल्लाह जाने कि कब तक ये जो अल्ले तलल्ले हैं ये जारी रहेंगे। अपनी कुर्बानी नहीं देते जी, अपने हिस्से के कोई भी चीज नहीं छोड़ते। तोशा खाना के जो सारे मामला सामने हैं उससे बड़ा वाजे हो गया। प्रोग्राम कब खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।